अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हमें एक किताब का तारुफ कराना है, उर्दू में मेराज नामे तारीख़ व तज्ज़िया, डॉक्टर सैयद याहिया नशीद। डॉक्टर साहब भारत में रहते हैं और फ़लसफ़ा और दीनियात इन मौज़ूआत पर काम करते हैं और वाक़तन एक स्कॉलर हैं और इनकी तहरीरें फ़लसफ़ियाना इस्तदलाल के साथ और दीनी तबहुर के साथ जब उस इम्तिज़ाज से सामने आती हैं तो पुरकशिश बनती हैं और अहले इल्म उसको हाथों हाथ लेते हैं। हम्द व मुनाजात के हवाले से इनकी एक पहले किताब आ चुकी थी उर्दू में, हम्द व मुनाजात, और अब इन्होंने मेराज नामों पर जो उर्दू में लिखे गए हैं उन पर गुफ्तगू की है और तहक़ीक़ और तनक़ीद दोनों साथ साथ चली हैं। इसमें इन्होंने कुरानी हवालों से, तफासीर की रोशनी में और अहादीस की रोशनी में मेराज का पूरा वाक़या बयान किया और उस वाक़े को शौरा ने किस अंदाज से अपने यहाँ मज़कूर किया, अपने यहाँ उसको बयान किया, उसको उन्होंने उजागर किया है। जहाँ सही रिवायात आई हैं उनकी तहसीन की है और जहाँ रिवायात में झोल आया है या कमी रह गई है या कोई गैर मुस्तनद रिवायत आई है तो उसकी निशानदेही भी की है और ये इनका हक़ है। इन्होंने वाक़तन इस काम को बहुत ही ज़्यादा ज़िम्मेदारी के साथ किया है और ज़ाहिर है कि ये बड़े बालिग़ नज़र नक़ाद हैं और मुहक़्क़िक़ हैं। इस किताब के कंटेंट्स पर गुफ्तगू करते हैं हम, क्योंकि ज़्यादा तफसील तो हम बयान नहीं कर सकते, लेकिन कंटेंट बयान कर देते हैं ताकि अंदाज़ा हो कि इसमें क्या है किताब में। हिस्सा अव्वल में तारीख़ बयान की गई है। बाब अव्वल में अरबी में मेराज नामों की रिवायत है। अब इस रिवायत में उन्होंने अरबी के नाज के शौरा को भी लिया है और हिंदो पाक के शौरा को भी लिया है। जो भी अरबी में मेराज नामे पे या मेराज के हवाले से गुफ्तगू कर रहे थे, अरबी ज़बान में शायरी कर रहे थे, उनका जिक्र है। मोहम्मद बुसैरी हैं, शेख अब्दुल गनी अन्नाबलसी हैं, इब्न हजर अस्क़लानी हैं, फिर ग़ुलाम अली आज़ाद बिलग्रामी हैं, मौलाना मोहम्मद इदरीस कांदलवी हैं, शाह रफ़ीउद्दीन मुहद्दिस दहलवी हैं, सूफ़ी मोहम्मद अफ़ज़ल फ़कीर हैं। यानी ये पाकिस्तान तक आ गए हैं। इस तरीक़े से अरब दुनिया से चलते हुए हिंदुस्तान और पाकिस्तान के तनाज़ुर में इन्होंने उन शौरा का जो तख़लीक़ी काम है मेराज के हवाले से उसका तारुफ़ भी कराया है और उसके ऊपर गुफ्तगू भी की है। ये तो अरबी की बात थी। अब फ़ारसी में इन्होंने मेराज नामों की रिवायत पर जब गुफ्तगू की बाब दोम में, तो उसमें निज़ामी गंजवी को लिया, अमीर खुसरो, मौलाना जामी और मिर्ज़ा गालिब, यानी ये शौरा उन्होंने 4 मुंतखब किए और इनकी शायरी पर मेराज के हवाले से जो भी उन्होंने लिखा है उस पर गुफ्तगू की है। गालिब के यहाँ ज़्यादातर उन्होंने इल्म नजूम के हवाले से कहीं कहीं बातें की हैं मेराज की, तो उसका भी इन्होंने मुहाकमा किया है और इल्म नजूम की इस्तिलाहात की रोशनी में बात की है। उर्दू मेराज नामों की रिवायत पर अब आते हैं, यानी ये फ़ारसी भी हो गई, अरबी भी हो गई, अब उर्दू में आते हैं। उर्दू में इन्होंने बुलाकी को लिया है, मुअज़्ज़म को लिया है, फ़त्ताही को लिया है, मुख्तार, नुसरती, हाशमी, बाजन, अमीन गुजराती, करबी, कमाल, कासिम, मीर ज़मीर, मिर्ज़ा दबीर, शफ़ीक, नासिक, मोहसिन काकोरबी, नज़म तबातबाई, मौलाना अहमद रज़ा खान साहब बरेलवी, बयान मेरठी, शाह रहमतुल्लाह क़ादरी, सीमा बराबादी, ज़ियाउल क़ादरी बदायूनी, सैयद मोहम्मद अशरफ़ी, वाहिद रिज़वी, रियाज़ मजीद और सफ़वत अली सफ़वत। ये इन्होंने इन शौरा के उस काम को जो मेराज के हवाले से तख़लीक़ी सतह पर इनके यहाँ शायरी में आया था उसको हाईलाइट किया है और उनकी खूबियाँ बयान की हैं।
باب چہارم میں انہوں نے اردو معراج ناموں میں اثنا عشری عناصر کا بھی تذکرہ کیا ہے اور بتایا ہے کہ یہ بھی ایک عنصر پیدا ہوا ہے معراج ناموں کے حوالے سے۔ حصہ دوم میں تجزیہ کیا ہے انہوں نے، یہ 5واں باب پنجم ہے ان کا، اردو معراج ناموں کا تجزیہ کیا ہے انہوں نے۔ معراج نامہ بلاقی پر گفتگو کی ہے، مختار کے معراج نامے پر گفتگو کی ہے، نصرتی کے معراج نامے پر، امین گجراتی کے معراج نامے، قاسم کے، مرزا دبیر، ناسخ محسن کاکوروی، واحد رضوی اور صفوت علی صفوت، جن لوگوں کا تذکرہ یہ پہلے کر چکے تھے، اب ان کے شاعری کے حوالے سے ان کا ذکر کرتے ہوئے ان کے پوئٹک ورک کا باقاعدہ انہوں نے تجزیہ کیا ہے، اور وہ تجزیہ باقاعدہ تنقیدی شعور کے ساتھ کیا ہے اور استنادی شان کو بھی بیان کیا ہے، یعنی جہاں جہاں استنادی معاملات کمزور پڑ رہے تھے ان کی نشاندہی بھی کی ہے، اور جہاں صحیح روایات کا حوالہ آیا تھا اس کے اوپر بھی گفتگو کی ہے۔ یہ ایک مبسوط مقالہ سا بن گیا ہے، اور یہ بہت بڑی بات ہے کہ انہوں نے معراج ناموں کو باقاعدہ فوکس کیا، اور معراج کے حوالے سے جو لٹریچر اردو میں تخلیق ہوا تھا اس کی باقاعدہ تاریخ بھی بیان کی، اس کی تحقیق اور اس کی سندیں اور اس کا حوالہ دیتے ہوئے بات کی ہے۔ اصل میں معراج جو ہے وہ اسلامی ادب کا بہت بڑا، یعنی ادب کا بھی حوالہ ہے اور اسلامی دنیا کا بہت بڑا معجزاتی حوالہ ہے۔ نبی علیہ السلام واحد ہستی ہیں کائنات میں جنہیں اللہ تعالیٰ نے معراج کروائی، اور وہ تمام آیات دکھائیں، اپنی وہ نشانیاں دکھائیں جو انسانی نظر سے محجوب ہیں، چھپی ہوئی ہیں، پوشیدہ ہیں، وہ نشانیاں دکھا دیں۔ ہمیں تو غیب پر ایمان لانے کا حکم دیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب سے پہلے مسلمان ہیں اور پھر اسی تعلیم کو آگے بڑھاتے ہیں اور پیغام دیتے ہیں، تو وہ کہتے ہیں میں اول المسلمین ہوں، تو وہ غیب پر ایمان لائے۔ اب ایمان لانے کے بعد غیب کو شہود میں تبدیل کرایا اللہ تعالیٰ نے، اس لیے کہ نبوت کا دروازہ بند ہونا تھا، اور خاتم النبیین کا یہ منصب ٹھہرا کہ وہ جو کچھ بھی بیان کریں قرآن کریم میں، ان تمام نشانیوں کو جو انسان نے نہیں دیکھی اور جو مرنے کے بعد قیامت میں دیکھے گا یا حشر میں دیکھے گا یا برزخ میں دیکھے گا، وہ تمام نشانیاں جن کے لیے غیب پر ایمان لانا ضروری ہے، وہ تمام نشانیاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے شہودی ہو جائیں، اور آپ نے وہ تمام چیزیں دیکھ بھی لیں۔ بلکہ وہ بقول احمد رضا خان صاحب کے، جب نہ خدائی چھپا، اللہ تعالیٰ بھی آپ سے نہیں چھپا، تو اللہ تعالیٰ نے وہ واحد انسان ایسا کائنات میں رکھا، ایسی ہستی رکھی جس کو اپنا دیدار کرا کے یہ بتا دیا کہ وہ جو پیغام دیں گے دنیا میں توحید کا، تو وہ ان کا شہودی ہوگا، تمہارے لیے غیب پر ایمان لانا ضروری ہوگا۔ ان کو صادق و امین پہلے ڈکلیئر کیا، ان کو پہلے معاشرے میں صادق و امین بتایا، اور جب معاشرے نے ان کی صداقت اور امانت کی گواہی دے دی تو انہوں نے کہا اللہ واحد ہے، اور پھر پہلے تو انہوں نے ایمان بالغیب کی بنیاد پر یہ بات فرمائی، اور پھر اللہ تعالیٰ نے معراج کرا کے دکھا دیا کہ اللہ واحد کیسا ہے۔ تو یہ ہے معراج، اس کے اوپر گفتگو گھنٹوں ہو سکتی ہے، لیکن بہرحال ابھی فی الحال اس کتاب کا حوالہ تھا، اور یہ کتاب واقعتاً اس قابل ہے کہ معراج ناموں میں بہت ہی اہم دستاویز کے طور پر ہمارے سامنے ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھے اور خوش رکھے، یہ کتاب پڑھنے کے قابل ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔